इस रियासत में कोई हेर फेर नहीं कर सकते, किसी तरह का कोई फैसला नहीं हो। इसी तरह वो उसका इतलाक जो है जीबी पर भी होता है। तो अब आपको पता है कि कश्मीरी जो हैं बड़े बड़े दानिश्वर हैं, खुद भी लिख लेते हैं कि जी हमने इलाक फलां तारीख को किया था। भाई हिंदुस्तान का जो दिखता हुआ इलाक नहीं ठहर सका, अक़वाम मुत्तहिदा ने मुस्तरद कर, खुद हिंदुस्तान ने उसको वोट के लिए। यहां मैं एक चीज क्लियर करना चाहता हूं, हिंदुस्तान ने सरेंडर किया है इलाक 15 जनवरी 1948 को यूएन में। 15 जनवरी के बाद उस कश्मीर का और हिंदुस्तान का कोई कानूनी लिंक नहीं है, बल्कि कश्मीर का अक़वाम मुत्तहिदा के साथ और दोनों इंडिया पाकिस्तान के साथ एक लिंक जुड़ जाता है, क्योंकि ये दो फरीक हैं, अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो मुनसिफ है। तो ये जीबी का जो फैसला है इस पर इनको नजरसानी करनी चाहिए, क्योंकि इससे बहुत नुकसान होंगे। नहीं, अभी ऑफिशियल अनाउंस तो नहीं हुआ, अभी तो मतलब वो सिंबॉलिक है। लेकिन मेरा एक सवाल है सर, और साथ में अश्योरेंस भी है पाकिस्तानी अवाम की तरफ से, चाहे जितने भी हम सर गवर्नमेंट हमारी गलतफहमी या कोई कमी कोताही कर ले, ये एश्योरेंस है सर वहाँ के और यहाँ के कश्मीरियों को, पाकिस्तानी अवाम पीछे नहीं है, चाहे गवर्नमेंट कितनी भी जो कुछ झोल मार दे उसमें, पाकिस्तानी अवाम कभी भी जो है ना वो तन मन धन से वो उनके साथ है। अब सवाल सर मेरा ये है आपसे कि कश्मीर एक जगह है, यहाँ इधर वाली भी उधर वाली भी इसको इकट्ठे होना है जो भी है, तो क्या आप समझते हैं कि ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन खत्म हो जाए तो वो फिर आराम से उधर रहेंगे? क्या जमीन का मसला है, या जमीन का मसला नहीं तो वो लोग जो कश्मीरी है वो कहीं और जाके आबाद हो जाए, मसला फिर क्या है? क्या ह्यूमन राइट्स वायलेशन ठीक हो जाए? आपसे जो गुजारिश ये है, जीबी पर मैं वजाहत नहीं कर सका, पाकिस्तान आजाद कश्मीर के साथ पाबंद है, मेरे साथ पाबंद है, अली रजा के साथ और आपके साथ। हमने गिलगित बल्तिस्तान एक माहिदे के तहत इनको हवाले किया है इंतजामी मामलात के लिए जी। आजाद कश्मीर की हुकूमत और सियासत ने गिलगित बल्तिस्तान को इनकी तहवील में दिया, क्योंकि उस वक्त नई नई रियासत थी आजाद कश्मीर की, कि आप ये इंतजाम चलाएं। तो अब देखना यह है कि क्या ये माहिदा तोड़ेंगे या उस माहिदे को हवा में, अगर ये माहिदा तोड़ते हैं फिर उसी माहिदे के तहत आजाद कश्मीर चीफ सेक्रेटरी भी जाता है, वो भी नहीं जा सकेगा फिर। नहीं, आज तो नारा लगा सर आज के पीडीएम के जलसे में कि कश्मीर को सूबा नहीं बनना चाहिए, जब मरियम नवाज साहब खिताब कर रही थी अवाम ने नारा लगाया। देखें, वो तो अवाम की एक अलग बात है, जो पढ़े लिखे कश्मीरी होंगे वो अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे। वो अदालत चाहे ब्रसल्स में हो, चाहे लंदन में हो, चाहे पाकिस्तान इस्लामाबाद में हो, चाहे दिल्ली में हो, चाहे कहीं भी हो, अदालत ये है कि एक माहिदा है हुकूमत आज़ाद कश्मीर और आज़ाद कश्मीर की सियासत का पाकिस्तान की हुकूमत के साथ। उसमें 8 जिम्मेदारियां हैं, 8 हैं पाकिस्तान की, 8 हैं सियासी रहनुमाओं की, 5 हैं हुकूमत आज़ाद के। 21 मामलात इन्होंने गिने हैं कि किसके जिम्मे क्या है। तो गिलगित बल्तिस्तान और रायशुमारी पर काम पाकिस्तान ने अपने जिम्मे लिया था, यानी अगर हम नाकाम हो गए ये सारा मलबा पाकिस्तान पर आएगा कि आपकी वजह से हिंदुस्तान ने कश्मीर पर कब्जा किया। जब आपने अप्रैल 1949 को आजाद कश्मीर को लिख कर दिया जी हम आपकी तरफ से वहां केस लड़ा करेंगे यूएन में, अगर अब ये देखना 72 साल में से आपने 32 साल लड़ा ही नहीं, ये इतना आसान नहीं है। ये जो आपको मैंने कहा ना, जो कश्मीरियों ने जिन्होंने गलतियां की और इस कश्मीर को गलत इस्तेमाल किया, ये कानूनी पहलू खुलेंगे अब। जिस तरह के हिंदुस्तान में किसान तहरीक शुरू हुई। सर ये बड़ा टची सी बात आपने की है, ये देखने सुनने वालों को मैं क्लियर करवाना चाहता हूँ। आप जब कश्मीरी कहते हैं ना, आप बिटवीन द लाइंस आजाद कश्मीर वालों को ब्लेम कर रहे हैं, मुझे ये समझ आ रही है अगर इफ आई एम नॉट रॉन्ग। लेकिन आप ये बताएं कि आप जैसे लोगों को आजाद कश्मीर की गवर्नमेंट या पाकिस्तान की गवर्नमेंट किसी भी दौर में है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि कौन से दौर की, वो आपको ऑन बोर्ड लेते हैं कि नहीं, उसमें से कौन सी हुकूमत डेफिशिएंसी पे रहती है? देखिए जी, मैंने आपको कहा कि
नुसरत भट्टो साहब ने जब तकरीर करनी थी वियना में वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस में 3 दफा तकरीर बदली. उन्होंने कहा अल्लाह जन्नत नसीब करे, दर्जात बुलंद करे, उन्होंने कहा कि यहाँ नजीर गिलानी भी है और कश्मीरी आए हैं, मैं ये तकरीर उनको दिखाती हूँ. पहले बदली, फॉरेन ऑफिस ने थोड़ा इख्तलाफ किया, फिर बदली, फिर तीसरी दफा बदली. फॉरेन ऑफिस ने कहा नहीं इसको और नरम करें. उन्होंने कहा कि फिर मैं वापस जाती हूं, जो कश्मीरी मुझे कहेंगे, जो तकरीर उनको मदद पहुंचाएगी आसाइश में, वो तकरीर करूंगी. देखें ये नहीं है कि हमने हुकूमत पाकिस्तान की मदद नहीं की है. जब रेजोल्यूशन L40 आया जिनीवा में हमने मदद की, L21 आया हमने मदद की, कासा ब्लंका में सरदार क्यूम साहब और सरदार सिकंदर साहब को उनको मोराको हुकूमत ने बंद कर दिया, कमरे में नजर बंद कर दिया. हमने उनको वहां से निकाल कर समिट में ले आए. बीबी ने हमें कहा कि ये तरीका इस्तेमाल करें. देखिए जी, अब तो कश्मीर में ये तो सबको पता है कि अली रजा सईद जो काम करते हैं ये कितना काम करते हैं, नजीर गिलानी करते हैं. कितना हमसे पूछे या ना पूछे, हम इनके पूछने के मोहताज तो नहीं है. लेकिन जब हम इनसे नाराज हो जाएंगे, हम कहेंगे जी ये कश्मीर के वारिस नहीं है, इनका कश्मीर से कोई लेना देना नहीं, इन्होंने ये मायदा भी तोड़ा, ये मायदा भी तोड़ा. 21,000 फौज होनी चाहिए थी हिंदुस्तान की, ये बैठे रहे और 9 लाख ले आए. और माँ तो मेरी वहां फंसी हुई है, बहन तो मेरी वहां है. देखें जी, यहाँ तो कश्मीरी भी ऐसे हैं आजाद कश्मीर में जो रियासती बाशिंदे, लेकिन उनका कोई स्टेक ही नहीं है. उनका स्टेक क्या है जी, टिकट मिल गया मुजफ्फराबाद का, आजाद कश्मीर का, इधर उधर घूमे. पॉलिटिकल टूरिज्म के तौर कश्मीर इस्तेमाल हो रहा है. आपके मतलब ये आप अपने सुनने वालों को बताएं कि कश्मीर में बहुत से लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो आपको बारामूला की स्पेलिंग भी उनको नहीं आते होंगे. उनको पता नहीं उड़ी किधर है, उनको पता नहीं नामला किधर है. आप बड़ी बड़ी वो बातें कर रहे हैं जिसके ऊपर यकीन करें कि हम सुनते रहे और सीखें इनसे. ये मैसेज जाना चाहिए. मैं आपको इंटरप्ट नहीं करना चाहता हूं, लेकिन साथ साथ जो सवालात आ रहे हैं, ये सवाल है, एक तो हमें सामने अब किसानों की तहरीक जो वहां से भी इंडिया का जो है ना वो बेनकाब हो रहा है, वो उनके अपने ही है ना, वो इतना जो है ना रेजिलियंस आ रही है. एक सवाल आया है सर, एक तो उसको भी आप इसमें लाएं, ये जो अभी तहरीकें चल रही हैं इंडिया के अंदर, कि हम इनको कैसे कैपिटलाइज कर सकते हैं इंडिया की वो दिखाने के लिए ब्रूटलिटी. और दूसरा ये है कि महबूबा मुफ्ती साहिबा और उमर अब्दुल्ला साहब को हम, ये पॉलिटिकल लीडरशिप है वहां की, अब इन्होंने भी सीख लिया कि इंडिया क्या कर रहा है, तो इनको इंगेज या इसमें नहीं ला सकते किसी तरीके से, क्या फायदा हासिल कर सकते हैं? देखें जी, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ फारूक अब्दुल्ला को चिट्ठी लिखनी है और यूनाइटेड नेशंस में उसके बाप की तकरीर उसके साथ मुंसलिक करनी है कि आपके वालिद साहब ने इंडियन आर्मी की गारंटी दी है कि ये कोई जुल्म नहीं करेंगे. एक, फिर आपने कहा लिबरेशन फर्स्ट देन एक्सेशन, तो आप अपने बाप के ही उसूल पर नहीं चल रहे हैं. आपके देखें जी, कश्मीर में फारूक अब्दुल्ला का एक वोट बैंक है. फारूक अब्दुल्ला ने कहा, उसने कहा जी हम तो चीन के साथ जाने के लिए तैयार हैं, हिंदुस्तान ने इतना जुल्म किया. एक तरीका होता है कहने का, दलील. देखें जी, उसने कोई ये हमने उन लोगों को हमेशा कहा ये गद्दार हैं. गद्दार वो कश्मीरी है जो कानून जानता हो, गिलगित बल्तिस्तान के बारे में जानता हो, आजाद कश्मीर के बारे में जानता हो, तब भी खामोश है. वो गद्दारी है. बल्कि फारूक अब्दुल्ला ने तो रेजिस्ट किया. उसने एक लफ्ज इस्तेमाल किया गुप्का डिक्लेरेशन में कि हिंदुस्तान के ये इक़दामात कश्मीर में एग्रेशन होंगे. जारहियत लफ्ज 2 जगह जारहियत, जो मैंने अक़वाम मुत्तहिदा को जो अभी डॉक्यूमेंट भेजा है उसमें मैंने लिखा है ये कि जी ये कश्मीरियों को 4 तारीख को ही पता चल गया था कि शायद जारहियत होने वाली है, वो हो गई. आप अपने देखें, फारूक अब्दुल्ला का वोट तो है ना, आप क्यों उसको इतना पुश करते हैं कि वो हिंदुस्तान को दे. ठीक. तो बाकी ये रही किसानों की तहरीक. आपने देखा, मैंने कुछ कश्मीरियों को कहा भी, हमें किसानों की तहरीक में, सिखों की नहीं, किसानों की तहरीक में हमें सपोर्ट करनी चाहिए थी माली तौर. इसलिए मैंने लफ्ज किसान इस्तेमाल किया. हाँ, अद्वियात,
टेंट, हम उनके खाने पीने का इंतजाम यहां से भेज सकते थे ताकि कल वो लोग हमें कश्मीर में यही मदद करते. देखें जी, ये अब सवाल ये है, ये हम यहाँ अगर एक एक पाउंड ही नहीं, कश्मीर हम जब से, कहते हैं, नहीं जब हम कहते हैं हमसे मुराद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या लोग, क्योंकि फिर वो लोग कहते हैं जी ये हमारे मुल्क का मसला है, ये इंटरवेंशन कर रहे हैं. नहीं, ह्यूमन राइट्स जो है ये लोकल मसला नहीं होता है, इंटरनेशनल कानून के तहत. एनजीओ जा सकती है ना सर, हाँ, एनजीओ जा तो सकती है. देखें जी, यहाँ से हमारी इतनी बरादरी है कश्मीरियों के 7 और 10 लाख के दरमियान है. अगर कुछ लोग सामने आकर ये कहें जी कि हम $1 लाख की अद्वियात लेकर जाते हैं, या खेमे लेकर जाते हैं, या लोहियां लेकर जाते हैं, या कपड़े लेकर जाते हैं, गर्म कपड़े क्योंकि वो बाहर हैं, या जनरेटर उनको वहां खरीद कर देते हैं, तो ये आप कनेक्टिविटी करते हैं. हम उन कौमों के साथ नहीं मिल रहे, ना उन तहरीकों के साथ जो कल हमारी मावन और मददगार साबित हो सकती हैं. यानी आप देखें, वो आप तो क्या कहते हैं ना कि दाई को पेट से छुपा तो नहीं होता, आपसे कश्मीरियों का पेट तो छुपा नहीं है. मुझे आप ये बताएं, मिलियन मार्च हम यहां कराते थे. 2019 अगस्त के बाद आपको 10 लोगों का भी मार्च नजर किसी ने ऐलान किया? मैं कल लाता हूं. अमन के जमाने में आप कहते थे जी हम पीछा करेंगे मोदी का, और अब है वक्त मोदी का पीछा करने का. आपको पता है अब भी दे रहे ना, हाँ, आप तो दुआएं दे रहे हैं प्राइम मिनिस्टर बन जाए दोबारा. हाँ, तो नहीं, किसको दुआएं दे रहे हैं? ये हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने ट्वीट किया था कि अल्लाह करे मोदी प्राइम मिनिस्टर बने. वो बन गया तो उसने आर्टिकल 370 लगा दिया. नहीं, दुआई नहीं की. हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी उनसे मिला हूं. हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये भी कहा कि जी मोदी मसला हल कर देगा, ये लोग हल करेंगे. हाँ, तो उसने हल ऐसे, वो हाल इसी तरह किया. आप वही जो बात आप कह रहे हैं मैं भी कर रहा हूँ, हाल ऐसे ही करेगा वो. उसने कौन सा साहब है ना वो. तो देखिए, अब मैं आता हूँ सर रजा सईद साहब आपकी तरफ भी. ये जो सैंपल मैं बता रहा हूँ आपको 2 सवालों का, कुछ तो हमने जिक्र कर ही दिया कि मोदी जब उसके मैनिफेस्टो में था कश्मीर को डिच करना, तो हम उससे कैसे तवक्कुआत लगा सकते हैं जी. वो फिर नज़ीर गिलानी साहब ने अपनी शुरू की बात से अभी तक यही मेंटेन किया टेम्पो को कि गलत जगह से हम गलत तवक्कुआत लगा रहे हैं. तो गलतियां हमारी भी हैं उसमें, जिस का भी आपके गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, कश्मीरी आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट जिसकी भी है. आप बैठे हुए सर ब्रसल्स यूरोपियन उसके दारुल-खिलाफा में, यूरोपियन यूनियन के. आप वहां पे क्या गेज करते हैं कि आपको वहां पे किस चीज की कमी महसूस होती है? किसी वक्त आपका दिल करता है कि यार ये नहीं मसला हल होगा, मैंने जिंदगी दे दी है, गिलानी साहब ने जिंदगी दे दी है, हम वैसे ही फॉर्मेलिटी, हम धोखा दे रहे हैं अपने आप को, हम अपनी नई जनरेशन को धोखा दे रहे हैं. कभी आप झंझोड़ते हैं अपने आप को, लेकिन फिर खड़े होते हैं कि नहीं कश्मीरी मुझे आवाज दे रहा है, माएँ बहनें आवाज दे रही हैं, कश्मीर का बच्चा आवाज दे रहा है, उनकी कब्रें आवाज दे रही हैं. तो किस जालिम सफाक को जो है ना आपने जोड़ना है कि वो सोया अभी तक, चाहे वो कोई भी है. देखिए, ये 2014 में जब मोदी पहली दफा में आए, तो उससे पहले मेरी एक मीटिंग थी जो मैंने रिक्वेस्ट थी, मीटिंग यहाँ के एक इंस्टीट्यूशन से. तो उन्होंने 6 महीने तक हमें जवाब नहीं दिया था, लेकिन जो ही इलेक्शन हुआ और इलेक्शन के बाद विद इन ए वीक हमें वो उन्होंने टाइम दिया कि आप आके मिलें. तो जब हम मिलने गए उन्हें, तो उस वक्त उन्होंने पूछा हाँ हम क्या कर सकते हैं. तो उस वक्त जो उनके जो मैं तशवीश समझ रहा था वो ये था कि मोदी पावर में आ गया था, उस वक्त इलेक्शन जीत गए थे. तो उससे ये था कि उन्होंने हमारी बात सुननी शुरू की. मैंने हर जगह सबको कहा कि भाई इस वक्त जो यूरोपियन इंस्टीट्यूशंस की जो वो सोच है वो कुछ मुतमिन नहीं है. वो समझते हैं कि कल हालात इंडिया के साथ खराब होंगे या पता नहीं किस तरह के आएंगे, क्योंकि मोदी ऑलरेडी दहशतगर्द भी करार दिया जा चुका था, वीजा भी इनका यूएस में भी वो बैन से इधर भी. तो उस सूरत हाल में
ہم نے کہا. اب جب دوسری دفعہ وہ الیکٹ ہوا ہے, اب دیکھیں کہ یہاں کے انسٹیٹیوشن میں ہمیں وہ ان روڈ نہیں مل رہی تھی پہلے جو اب مل رہی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ ان میں تشویش پائی جاتی ہے. بے شک وہ اس طریقے سے اظہار نہیں ہو رہا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم صحیح طریقے سے, اور جس طرح گیلانی صاحب نے کہا ہے نا, دیکھیں ہمیں اپنے فیکٹس اینڈ فگر کو سامنے رکھنا ہوگا, اور ہمیں اپنے مسئلے کو ان کے سامنے جب بات کرنی ہے جو ڈیسیژن میکرز ہیں ان کے ساتھ, تو وہ آپ کو مائنڈ سیٹ کلیئر ہونا چاہیے, وہاں کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. جب تک ہم کنفیوژن دور نہیں کریں گے ہماری بات نہیں کوئی سنے گا. دیکھیں میں نے پھر پاکستانی عوام کی بات کی ہے کہ پاکستانی عوام جو ہے وہ تو آن بورڈ چھوڑے نا, وہ بالکل کشمیر ہے, ٹھیک جی. لیکن گورنمنٹ کو بھی اپوزیشن جو ہے اس وقت کی, وہ کشمیر کے ایجنڈے پہ آن بورڈ ہے, اور جب کشمیر کی میٹنگ ہوتی ہے تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب اس میں آتے ہی نہیں ہے, چیف آف آرمی سٹاف ان کی جگہ وہ کنڈکٹ کر کے چلے جاتے ہیں. تو یہ نان سیریس دیکھیں, یہ اس میں میں کھل کے کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی سے ہوں میں, اوکے, لیکن کشمیر کے اوپر 1990 میں قاضی حسین احمد صاحب اور نواز شریف صاحب اپوزیشن میں تھے, اور انہوں نے پرپوز کیا کشمیر ڈے, بی شہید نے اسے اپروو کیا اور آفیشیل چھٹی بھی رکھی, اور یہ ایک جسچر ہوتا ہے. گیلانی صاحب جیسے کہہ رہے ہیں آج کشمیر ڈے منایا, نہیں, میرے خیال میں ہم جو بھی کشمیر کے لیے قطرہ ڈال رہے ہیں نا, یہ ضائع نہیں جا رہا سر, یہ کبھی ضائع نہیں جائے گا, کیونکہ جس تحریک کو خون لگ جائے وہ تحریک اپنا رنگ لازمی لاتی ہے. مجھے گیلانی صاحب نے ابھی جواب نہیں دیا, آپ پلیز مجھے جواب دیں, کیونکہ ان سے میں نے اتنے سوال کر لیے تھے تو وہ جواب اس میں دب ہی گیا. یہ اس کو کیٹیگرائز کر لیں چھوٹے سے مسئلے کو, کشمیر کی زمین, کشمیر کے لوگ, کیا یہ دونوں لازم و ملزوم ہے, یا اگر وہ جو ہو رہی ہے ہیومن رائٹس وائلیشن وہ رک جائے تو یہ پیسفلی ادھر رہ سکتے ہیں, چاہے کسی کی بھی حکومت ہو, کچھ بھی ہو. مسئلہ ہے کیا؟ زمین کا مسئلہ ہے, لوگوں کا مسئلہ ہے, کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں یہ جو مسئلہ ہے نا, جب میں بات کرتا ہوں نا ہیومن رائٹس کی ایشو کی بات کرتے ہیں, ہیومن بینگ کی بات کرتے ہیں, تو وہ جس جگہ پہ رہ رہا ہے وہ جگہ جو اس کا جو بنیادی حق ہے, جو بنیادی ایک انسان کا جو رائٹ ہے, جو یونائٹڈ نیشن کے چارٹر میں بھی ہے اور جتنے انٹرنیشنل لاز میں بھی ہے, تو اس کے مطابق یہ زمین کا مسئلہ نہیں ہے, یہ خالی انسانوں کا بھی مسئلہ نہیں ہے کہ انسانوں کو آپ اٹھا کے وہاں سے کہیں اور لے جائیں گے. یہ نہیں, تو اس وقت تو پھر ہم ہیومن رائٹس کر رہے ہیں, وہ ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر کیا مسئلہ رہتا ہے. لیکن ابرار صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت 9/11 کے بعد جو دنیا بدلی تو ہماری پالیسی کیا ہوئی, ہماری اپنی سوچ, جو ہماری تحریک کو دہشت گرد تحریک پر ثابت کروایا نا ہر جگہ, اور ہمیں ڈیفینسو پہ لے گئے. لیکن ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ پہلے آپ کس اسٹریٹجی کے طور پہ دیکھیں, اسٹریٹجی کے مختلف مراحل ہوتے ہیں. جس طریقے سے گیلانی صاحب کہہ رہے ہیں آپ کی ایک اپروچ ڈپلومیٹک اپروچ ہے, لیکن دوسری جو آپ نے سپورٹ لینی ہے دنیا سے, اس کے لیے آپ کو اس وقت سب سے زیادہ جو بات ہوتی ہے, کل ہم یورپین یونین کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ نویلسی کے جو رشین اپوزیشن لیڈر ہے اس کی گرفتاری, اور وہاں 2000 بندہ گرفتار ہوا ہے تو یورپین یونین چیف کھڑی ہے, تو کیوں نہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر جو بندے گرفتار ہو رہے ہیں, مر رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں, ان پہ بات کیوں نہیں کی جاتی. تو میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ہمیں اس کے مطابق اپنی جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں بنیادی جو ہیومن رائٹس کا بھی ہے کہ جو حق خود ارادیت جس کو ہے, جو آپ کی جو ڈیسیژن آپ نے کرنا ہوتا ہے, جس طریقے سے آپ نے رہنا ہوتا ہے, وہ اس کا بنیادی جزو ہے. تو اس لیے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اگر بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہیومن رائٹ کی خالی بات کرتے ہیں کہ پولیٹیکل ایشو ہے, بھائی پولیٹیکل ایشو ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا کے حالات ہیں اس وقت اس کے سامنے آپ پولیٹیکل ایشو پہلے رکھیں گے اور انسانوں کی بعد میں بات کریں گے, یا انسانی حقوق کو سامنے رکھتے ہوئے آپ پولیٹیکل جو آپ کے آبجیکٹو ہیں ان کو حاصل کریں گے. ٹھیک. اچھا گیلانی صاحب یہ بتائیں, میں پلیز آپ کیری آن رکھیے گا, میرا ایک چھوٹا سا سوال ایڈ کر لوں کہ آپ مختلف جگہ جاتے ہیں, جیسے آپ ابھی بڑی مہربانی آپ تشریف لائے, آج آپ کا ویسے بھی آپ بزی ہوتے ہیں تو آج تو دن ہی ایسا تھا.
آپ لوگ آپس میں, جیسے میں نے کہا نا کنیکٹیوٹی, آپ لوگ آپس میں کوئی زوم میٹنگ, کوئی ایسا نیٹ ورک آپ لوگوں کو ہے اوورسیز میں کہ جس سے آپ اس چیز کو وہ ایویلویٹ کرتے رہیں کہ ہاں جی کون سی حکومت پیچھے کیا آگے ہے, ایویلویشن کے حساب سے چلیں, اور پھر آپ گائیڈ لائن دیں, حکومتوں کو گائیڈ لائن دیں, پبلک کو دیں, تاکہ آپ کا دماغ جو ہے سب مل کے وہ کچھ چیز نکالے نا سر. سامنے گائیڈ لائن ہی نہیں آئے گی, اکیلے آئے گی وہ گائیڈ لائن نہیں, پھر میں نہیں رکھتی نا سر. دیکھیں جی, میر سے پہلے میں ایک چیز کو آپ کو کہوں کہ آپ نے کہا کہ پی ایم صاحب جو ہیں اس کمیٹی میں نہیں جاتے ہیں, تو آرمی چیف جو ہے وہ آتے ہیں. یہ آپ کی بھی آپ کا ساو ہے, علی رضا سعید کا, میرا بھی, اور فاروق حیدر کا بھی. راجہ فاروق حیدر جو ہمارے وزیر اعظم ہیں, جی وزیر اعظم پاکستان اے جے کے کونسل کے چیئرمین ہیں, اور وائس چیئرمین آزاد کشمیر کا پریزیڈنٹ ہوتا ہے. آزاد کشمیر کی اسمبلی کو خط لکھنا چاہیے تھا وزیر اعظم پاکستان کو, جی آپ نے ایک آئینی ذمہ داری قبول کیا ہمارے آئین کے تحت, ایکٹ 74 کے تحت. آپ کبھی جاتے ہی نہیں ہیں میٹنگ میں, تو ذرا آپ ہمیں بتائیں پھر ہمارا بنے گا کیا, اگر آپ اتنے مصروف ہیں کسی اور کو آئندہ چیئرمین بنائیں. ہم قاعدے قانون کو ہم نے اپنی مجبوریوں کی وجہ سے نا جیب میں رکھا ہے. آپ کا مطلب آن ریکارڈ نہیں لاتے بات, بس ادھر ادھر ہوا میں کرتے ہیں, یہ نہیں کرتے. ہاں, یہ اگر آزاد کشمیر کی اسمبلی ایک ریزولوشن کرے کہ دیکھیں جی 13ویں ترمیم انہوں نے کروائی پیسوں کے لیے, لیکن اصل ترمیم پر بات نہیں, وہ لکھتے وزیر اعظم پاکستان کو کہ آپ تو ہمارے آئین کا حصہ ہیں, ہمارے چیئرمین ہیں کونسل کے, آپ تو میٹنگ میں نہیں جاتے تو ہمارا کیا بنے گا. تو یا تو ہمارا صدر وہ میٹنگ کنڈکٹ کرے, آپ نکل جائیں, یا کسی اور کو نامنیٹ کریں. ایک دفعہ ایک ریمائنڈر آتا, ان کو بھی پتہ چلتا, آزاد کشمیر کا عام آدمی بھی اپنے حقوق کا تحفظ جانتا ہے. دوسری بات آپ نے کئی کیٹیگری بتائیں, یہ زمین ہے, لوگ دیکھیں جی کولمبیا جیسا ملک, عوام کے لیے کہہ رہا ہوں گیلانی صاحب, عوام کے لیے لوگوں کو مسئلہ سمجھ آئے, یہ میں ان کے لیے کہہ رہا ہوں. دیکھیں جی حق خود ارادیت تک حاصل تک نہ ہندوستان کا کوئی دعویٰ ہے کشمیر پر, نہ پاکستان کا ہے. یہ اقوام متحدہ کا اصول ہے, یہ طے ہے. پینڈنگ دی کنڈکٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن یا پلیبسائڈ, ان کا کوئی ساورن اختیار نہیں ہے, نہ ہندوستان کا. انہوں نے آکوپیشن کر لی ہے, پاکستان نے آکوپیشن نہیں کیا. پاکستان آئینی طور وہاں قدم رکھا ہے اس نے ایکٹ 74 کے تحت. جس دن پاکستان اقوام متحدہ کی قراردادوں سے ہٹ جائے گا, پاکستان بھی قابض ہو جائے گا. وہ اس کا بھی وہی, اس کی حیثیت بھی وہی بنے گی جو انڈیا کی ہے. پاکستان یہ قراردادیں جو ہیں ہم ذکر کرتے ہیں, اس پہ بھی مجھے روشنی ڈالیں آپ. یہ تو کمپلسری نہیں ہے, یہ سائلنٹ قرارداد ہے, یہ اقوام متحدہ پہ کوئی کمپلشن نہیں ہے. یہی غلط فہمی ہے. پاکستان میں ایک لبرل طبقہ ہے جو ہندوستان کو خوش کرنے کے لیے یہ تعویلیں دیتا ہے, ہندوستان میں اپنی کانسٹیٹوئنسی بنانے کے لیے. پرابلم یہ ہے کہ انڈیا اور پاکستان دونوں نے تحریراً لکھا ہے یو این کو کہ ہم چارٹر کے یہ جو آرٹیکل 31 کے تحت ناکام ہو گئے, آپس میں مسئلہ کشمیر حل نہیں کر سکتے, اب ہم آپ کے پاس آئے ہیں. یعنی دونوں اکٹھے گئے ہیں آگے پیچھے, لیکن دونوں نے کہا کہ بائی لیٹرلی ہم فیل ہوئے. یہ ذرا بتا بھی دیں کس وقت گئے, نہرو کے وقت؟ نہیں, دیکھیں جی, جو پاکستان نے 15 جنوری کو اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کیے, 20 جنوری کو, ان میں انہوں نے لکھا ہے کہ جی ہم نے کوشش کی تھی, ہم فیل ہو گئے. نہیں کون سے, یہ 48 جنوری 48. ذرا تھوڑا سا آپ کلیئر کریں نا, لوگوں کو پتہ. جی ہاں, ہندوستان نے جو درخواست دی ہے اس کا پریمبل یا آپریٹو پارٹ یہ ہے جی کہ ہم آپ کے پاس اس لیے آئے, آپس میں ہمارا کچھ نہیں ہوا. ٹھیک, یعنی پہلے آربیٹریٹر کے پاس چلے گئے آپ, آربیٹریشن کرانے چلے گئے نا آپ, آربیٹریٹر کے پاس چلے گئے. نہیں, چین کا یہ دعویٰ ہے, چین نے دونوں کی سرزنش کی.
چین نے کہا جی ہم نے تو آپ کو نہیں یہاں انوائٹ کیا, آپ تو دونوں مل کر آئے, یہ رائے شماری کا تو آپ ہم سے پہلے طے کر کے ادھر آئے ہیں. ٹھیک, یعنی چین نے ہماری بڑی مدد کی ہے. اس نے ایک اصول کہا, چین نے کہا کہ کشمیر کے مسئلے میں ایک خصوصیت یہ ہے کہ دونوں ملک رائے شماری کا معاملہ طے کرانے ہمارے پاس آئے ہیں, جی ہم صرف ان کو اسسٹ کر رہے ہیں, ایک میکنزم دے رہے ہیں, لیکن رائے شماری ہم کو یو این نے نہیں دی ہے. رائے شماری کا دونوں نے خود تسلیم کیا ہے یو این جانے سے پہلے. ٹھیک, یہ اچھا, اب باقی یہ جو لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ ریکمنڈیشن نہیں, ہمارا ہے حق خود ارادیت. رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن آتا ہے آرٹیکل 1(2) میں, یعنی پہلے آرٹیکل چارٹر کے. تو چارٹر کا آرٹیکل جو ہے وہ تو بنیاد ہے یو این چارٹر کی, پہلا آرٹیکل. تو اس لیے اس کو یہ جو لوگ کہتے ہیں, میں نے اکثر ان کو کہا اپنے دانشوروں کو بھی کہ اس پہ اور تحقیق کریں, آپ تیاری کر کے نہیں جاتے ہیں. تو پھر دوسری بات, یہ جو 2 رپورٹس آئی ہیں یو این کی, اس میں جو انڈیا کو جو 70ویں ریکمنڈیشن اور پاکستان کو 7ویں, اس میں یو این نے کہا ہے کہ دونوں ملک کشمیریوں کے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کی رسپیکٹ کریں ایز پرووائڈیڈ انڈر انٹرنیشنل لا. انٹرنیشنل لا میں بائنڈنگ ہے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن. جی, تو یہ نہیں کہ ایک جگہ ہمارے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کی تجدید ہوئی ہے یا ریٹوریشن ہوئی ہے, بار بار. یہ اب آپ دیکھیں جی, آپ دیوبندی مولوی ایک طرح سے کرتا ہے, بریلوی دوسری طرح سے کرے گا, اسی طرح انٹرپریٹیشن بھی لوگ اپنے اپنے علم کے اعتبار سے کرتے ہیں. کوئی انٹرپریٹیشن اخبار کے ذریعے, جنگ اخبار کے ذریعے پڑھتا ہے, کوئی نوائے وقت کے ذریعے پڑھتا ہے, لیکن کوئی اقوام متحدہ کی قراردادوں کی سٹڈی کرتا ہے, اس جورسپروڈنس کو انڈر وہ کوشش کر رہا ہے. تو باقی یہ ہے کہ آپ نے کہا نا جی کہ اب مختلف جگہ پر جو ہے کیا ہم آپس میں نیٹ ورک کرتے ہیں. آپ کو تو آپ کی مطلب ہے نا سر, اس کے بغیر تو اب چل نہیں سکتے. نیٹ ورک میں کچھ مسائل ضرور ہیں, میں صاف صاف کہوں کہ ہمارے درمیان نیٹ ورکنگ بہت کم ہے. نیٹ ورکنگ یہ ہے کہ دوڑ لگی ہے. اگر آپ کی اپنی این جی او نہیں ہے تو آپ کسی این جی او کے ساتھ لین دین کر کے اس کے ممبر بن جاتے ہیں, تو یو این میں چلے جاتے ہیں سیشن میں. دیکھیں جی, کشمیریوں کی ایک اپنی این جی او ہے جس کو اقوام متحدہ نے تسلیم کیا ہے, یعنی اور کوئی این جی او نہیں ہے. لیکن جو لوگ آزاد کشمیر سے آتے ہیں وہ کشمیری ہیں, پہلے ہم ان کو پروٹیکشن دیتے تھے. مطلب وہ کون سی این جی او ہے جو اقوام متحدہ نے تسلیم کیا؟ یعنی جو آزاد کشمیر اور پاکستان سے کشمیری جاتے ہیں نا یو این میں, جی, وہ دوسرے ملکوں کی این جی اوز کے ساتھ چھوٹی موٹی دوستی ڈال کرنا پھر وہ چلے جاتے ہیں. نہیں, جو آپ کہہ رہے تھے نا کہ ایک این جی او ہے کشمیریوں کی, وہ اس کو ریکگنائز کیا ہے یونائٹڈ نیشن سے, وہ کون سی ہے؟ جموں کشمیر کاؤنسل فار ہیومن رائٹس واحد تنظیم ہے. کیا آپ یہ کلیئر کر کے بتائیں نا, تاکہ مجھے تو پتا ہے, میں نے تو پڑھا آپ کا, لیکن لوگوں کو پتا چلنا چاہیے. آپ ماشاءاللہ دیکھیں 36-37 سال سے, اور یہ ریکگنائزڈ ہے آپ کی. دیکھیں جی, عتیق صاحب کو بھی لے گئے, ترابی صاحب کو بھی لے گئے, سردار خالد ابراہیم صاحب کو بھی لے گئے, ارشاد محمود صاحب کو بھی لے گئے. یعنی ہر آدمی کو ہم لے گئے جس کی جب تک ان کو راستے. پھر کشمیری دیکھیں جی, خود انہوں نے اپنا کیس خراب کیا, کیونکہ ہماری عادت ہے کشمیر سے افغانستان جانا, وہاں سے حکمران چننا, پھر اس کو پالکی میں بٹھا کر سری نگر لے جانا. ہم اپنی مدد آپ کرنے کے لیے تیار. شاہ صاحب کو پتا ہے کہ 96 تک تو کوئی این جی او تھی نہیں کشمیریوں کی سوائے جے کے سی ایچ آر کے, ساری مدد ہم نے کی. یعنی جو فد کا پہلا ڈیلیگیشن آیا آزاد کشمیر 94 میں, وہ ہم لے گئے, اور جو ورلڈ سوسائٹی آف وکٹمالوجی کا ہم لے گئے. یعنی جے کے سی ایچ آر کو اقوام متحدہ میں منتخب کیا گیا ان عوام کی نمائندگی کے لیے جن کا کوئی نمائندہ نہیں. ہم نے پلینری کو بھی خطاب کیا اور مین کمیٹی کو, بیگم صاحبہ نے بھی خطاب کیا, واجپئی نے بھی کیا, اور میں نے بھی کیا. یعنی کشمیریوں نے خود یو این کو خطاب کیا. اب ظاہر ہے کوئی کہیں آدمی ایسا ہے جو نہیں چاہتا کہ کریڈیبل کشمیری جو ہیں وہ کیس کو آگے لے جائیں, وہ چاہتے ہیں کہ ایسے ہی مسئلہ رہے,
मतलब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान चेयरमैन भी रहे काउंसिल के, लेकिन मीटिंग में ना जाए, गिलगित बल्तिस्तान के साथ मायदा भी हो लेकिन मायदा तोड़ेंगे भी, ये मामलात हम नहीं होने देते, क्योंकि जाहिर है कि कश्मीरियों को कश्मीरियात सीखने की बहुत जरूरत है। और आपका ये प्रोग्राम है, मैं बाकी प्रोग्राम में इस तरह नहीं बता मतलब खुलकर बात करता, क्योंकि आप कश्मीरी निस्बत है आपकी, आपके नाना नानी दादा दादी कब से, और एज ए ह्यूमनिस्ट मैंने आपको देखा है, इससे पहले भी आप काफी कश्मीर के हमदर्द हैं, लेकिन खुद कश्मीरी हैं, देखें जी। और फिर पाकिस्तान की सियासियात में नवाज शरीफ साहब खुद कश्मीरी हैं। जब नवाज शरीफ साहब की साली ने इलेक्शन लड़ा तो लोगों ने कहा तुम्हारा तो यहाँ कोई उसने कहा कि लाहौर शहर तो कश्मीरियों ने बसाया है, मैं तो पहलवानों की बेटी हूं, मुझे कौन नहीं जानता, ये कश्मीरियों की बेटी हूं। पता नहीं बाद में वो जीती या नहीं जीती, उसने इलेक्शन लड़ा या नहीं। यानी हम लोगों ने तो, कश्मीरियों ने तो पाकिस्तान को भी आबाद किया और हिंदुस्तान को ह्यूमनिस्ट हिंदुस्तान नेहरू ने बनाया। अगर नेहरू जिंदा होता तो शायद कश्मीर में ये खून न बहता। तो क्योंकि मोदी का कोई ताल्लुक नहीं है कश्मीर से, मोदी की हुकूमत ने या पार्टी ने 20 दिसंबर 1931 को लाहौर की सड़कों पर जुलूस निकाला कश्मीरी मुसलमानों के खिलाफ, आरएसएस ने। 20 दिसंबर 1931 को जब कश्मीर में जब जुलाई को 30 को हुए तो पूरा पंजाब उठ खड़ा हुआ, कश्मीरी उठ खड़े हुए, लेकिन आरएसएस ने महाराजा और महाराजी की फौज के हक में यहां जुलूस निकाले। तो जाहिर है 1931 से लेकर अब तक वो इंतजार करते रहे। ये बड़ा अच्छा सवाल है रजा साहब, गिलानी साहब जो फरमा रहे हैं ना, बड़ा कुछ निकल रहा है। मैं ये सारी चीजें, मेरे पास प्रोग्राम भी होगा, मैं इसको निकालूंगा, लिखूंगा इस पे। सर ये बताएं, बड़ा अच्छा सवाल एक दोस्त ने किया है। गुज़श्ता हुकूमतें तो फिर इस दिन को या कश्मीरी जो भी कोई ऐसा दिन आता था वो इकट्ठे उसको ऑब्जर्व करते थे। आज आज़ाद कश्मीर में हुकूमत भी थी और अपोजिशन भी थी, उन्होंने इकट्ठे ये दिन मनाना जो है ना गवारा नहीं किया, और एक दूसरे पे वो सियासी जो है ना दुश्मन तराजी भी होती रही। कश्मीर की बात हुई, लाजमन हुई, लेकिन क्या हम आज के दिन गवर्नमेंट एक प्लेटफॉर्म को जो है ना ऑफर नहीं कर सकती थी अपोजिशन को कि आए जी एक हम पार्लियामेंट में बैठते हैं, वहां से रेजोल्यूशन पेश करते हैं, या आजाद कश्मीर की पार्लियामेंट में इकट्ठे चले जाते हैं, सिंबॉलिक कुछ बंदे चले जाते हैं, आप अपोजिशन को कुछ ले लें। ठीक है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान गए, वो आजाद कश्मीर के प्रेसिडेंट से बात की, तो वो तो एक हाईलाइट नहीं होगी। जो अपोजिशन के चीदा लीडर्स या प्राइम मिनिस्टर की बात हाईलाइट होगी वो उनकी नहीं होगी। आज ये दिन जाया नहीं हुआ इस तरीके से, या थोड़ा सा डैमेज नहीं हुआ, चले इस तरह कह लेते हैं। देखें, डैमेज तो जो मैसेज है दुनिया को आप देना चाहते हैं या कश्मीरियों को देना चाहते हैं, वो मैसेज तो साफ साफ सामने है कि अगर एक कोटली में हो रहा है जलसा और एक मुजफ्फराबाद में हो रहा है, तो मेरे ख्याल में बेहतर यही था कि अगर ये सारे मिल के एक यूनाइटेड फ्रंट बना के दुनिया को मैसेज देना था ना। ये सॉलिडारिटी जो मनाई जा रही है आज, ये इसका मकसद यही है ना, दुनिया को मैसेज देंगे पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान सारा खड़ा है उसके साथ, कश्मीरियों के साथ। तो ये मेरे ख्याल में होना तो यही चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ हमेशा इसी तरह के वाकयात होते हैं, इसी तरह की चीजें होती हैं, चाहे वो अपोजिशन में हो चाहे वो गवर्नमेंट में हो। आप देखें कि 5 अगस्त 2019 से लेके आज तक क्या कोई ऐसे इकदाम हुए हैं जिससे कश्मीरियों को रिलीफ मिली है? क्या वहां कोई किलिंग कम हुई है? क्या हमारी आवाज पे OIC उठ खड़ी हुई है? क्या हमारी आवाज पे यूरोपियन यूनियन उठी है? क्या हमारी आवाज पे यूनाइटेड नेशन के इदारे उठे हैं? नहीं। तो इसका मतलब है कि खाली तकरीरों से, खाली इन चीजों से नहीं होगा। हमें अपनी स्ट्रेटेजी, दोबारा मैं कहूंगा कि हमें जो लोग मैटर करते हैं, खासकर जिस तरह गिलानी साहब हैं, इस तरह के जो लोग मैटर करते हैं, इन सबको इन्वॉल्व करके एक स्ट्रेटेजी बनाएं, और स्ट्रेटेजी जो है उस पर फिर एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाएं। देखें, ये हमारे यहाँ हर चीज डाक पे चलती है,
एक दफा का वाकया है कि मैं मुजफ्फराबाद गया था और मुजफ्फराबाद में मैंने किसी को कहा कि मुझे फॉरेन ऑफिस से एक डॉक्यूमेंट चाहिए था, वो मुझे दिलवा दें, किसी तरीके से हासिल कर लें। तो पता ये चला कि उनके पास वो डॉक्यूमेंट ही नहीं। तो देखिए, अगर कश्मीर पे कोई डॉक्यूमेंट कहीं भी हो, वो हमारे पास होना चाहिए। अगर फर्ज करें मुझे उस वक्त मैं गिलानी साहब से पूछना चाहिए था मुझे, लेकिन ये काफी सालों पहले की बात है। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की तरफ से एक मैसेज जो है ना, आज का जो ये दो जगह हुआ है, ये एक जगह पे होना चाहिए था और पार्लियामेंट का इजलास बुला लेते, वहां सारे इकट्ठे होते और सब बाकी उनके अपने जो इख्तलाफात हैं उसको रखते, लेकिन इस मसले पे कश्मीरियों के साथ यकजहती में एक होना चाहिए। नहीं तो जैसे डॉक्टर नज़ीर गिलानी साहब कहते हैं कोई बात हो लिखनी चाहिए, रिकॉर्ड पे लानी चाहिए, तो आप लोग सर लिखें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कि ये किया करें वो किया करें, आप भी इकट्ठे होके, या आप अपने 3 हिस्से बना लें, किसी को ये भी फील ना हो कि भाई चौधराहट किसी की हो जाएगी, ये ना फील करें, आप इसको हिस्से बना लें, यूरोप का एक हिस्सा बना लें, लोग वही हों, ओवरसीज का एक हिस्सा बना लें, लोग वही हों। अच्छा, फिर आप एशिया का एक हिस्सा बना लें, उसमें आपको ये हो जाएगा सर कि आप एक आपका प्लेटफॉर्म बन जाएगा, आप जो चीदा लोग हैं उनका, ठीक है, उसमें चाहे जो बहुत ही हल्के लेवल पे भी उसको भी ऑन बोर्ड लें, आपका अपने 3 लेवल पे प्लेटफॉर्म आ जाए, उस पे ये फिर आपकी जो है ना स्ट्रीमलाइन चीजें होनी शुरू हो जाए, तो फिर आपकी आवाज में ताकत आ जाएगी सर। नज़ीर गिलानी साहब 10 को फिर से अकेले मिले, कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा, आप अकेले जाके मिल आएंगे, कुछ लोग ले जाएंगे, आपकी ऑर्गेनाइजेशन होगी, कोई इतना, लेकिन आपकी 10 ऑर्गेनाइजेशन इकट्ठी हो जाएंगी ना, जैसे ये पीडीएम बन गया है, इसमें ऐसी भी जमातें हैं जो जिनकी एक सीट है, लेकिन वो हाथ नजर आ रहा है, इसलिए आपका साथ होना चाहिए सर। मैं तो आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा। नहीं, बिल्कुल आपकी बात सही है। ये तो उसके बगैर हमारी बात कोई नहीं सुनेगा, इसमें कोई शक नहीं है। और हमें ये अप्रोच बहुत पहले करनी चाहिए थी, और खासकर ये यूके से शुरू होना चाहिए था, क्योंकि यूके में हमारी सबसे ज्यादा कम्युनिटी है और वहां पे हमें होना चाहिए था कि हम एक प्लेटफॉर्म अगर ना भी हो, कम से कम जो है ना वो यूनाइट होके जब भी हो कोई बात करें, कोई भी कॉमन एजेंडे पे। जी हाँ, एक कॉमन एजेंडे पे। गिलानी साहब, ये मेरी सजेशन, आप क्या समझते हैं, आप यूके में भी बैठे हैं और आपकी सीनियरिटी भी है इस काम में, आप हैं भी उधर के कश्मीर के, मेरे वालिदैन उधर पैदा हुए हैं, सब कुछ है, मैं तो कहता हूँ अगर मेरा जिंदगी मौत का कुछ नहीं पता होता, लेकिन नसीब हो जी, अगर खाना काबा के बाद कहीं हाजिरी का मेरा दिल करता है तो मैं मकबूजा कश्मीर का दिल करता है मेरा। तो ये सर कुछ इस पे करें ताकि देखें ना, कोई स्टेप लेंगे तो तब, वरना हम कहते रहेंगे जी नहीं हुआ सही, वो नहीं हुआ, बैठे रहेंगे या इंटेलेक्चुअली क्रिटिसाइज करते रहेंगे। लेकिन अगर लेस देन इंटेलेक्चुअल एक अच्छा स्टेप ले ले, वो बेहतर है रादर देन क्रिटिसिज्म। क्या कहते हैं सर, एक यूरोप का, एक ओवरसीज का, एक एशिया का कोई प्लेटफॉर्म बना ले आप। देखिए जी मीर साहब, आप के दिल में या दिल के नेहा खाने में कश्मीर से जो अकीदत है, मोहब्बत है, हम उसको सलाम करते हैं। और मुझे बताएं वो कौन सा नेक कश्मीरी होगा या जो भारत के इस मौजूदा मतलब नरगे से अपने माँ बाप को आज़ाद ना देखना चाहे। लेकिन दो तरह के कश्मीरी हैं, एक है सरकारी कश्मीरी, एक है कश्मीरी। तो सरकारी कश्मीरी और इस गैर सरकारी कश्मीरी, ये मैंने आज से कोई 30 साल पहले आर्टिकल लिखा था पाकिस्तान में। तो मैं ब्यूरोक्रेसी में भी रहा हूँ, पाकिस्तान में आज़ाद कश्मीर में रहा हूँ, यहाँ भी मेहनत की है। और लेकिन मैंने ये देखा कि कश्मीरी खुद अपना दुश्मन है। यानी मेरे और अली रजा के दरमियान क्या फासला है, ओनली ये फोन कॉल अवे। आपका प्रोग्राम हुआ, हमने आपस में कोई बात ही नहीं की। यानी हम दोनों इतना भी हम नहीं कर सके। मैं खुद कहता हूं मुझे वॉलंटियर करना चाहिए था। शाह साहब आप आ रहे हैं तो
یہ ایریاز ہم نے کور کرنے, ہم نے نہیں ایک دوسرے سے. حالانکہ سر میں نے آپ کو انف ٹائم دیا, یہ پہلا پروگرام ہے جو میں نے کافی دن پہلے یہ کنفرم کیا ہوا تھا. یہ میں آپ کو نہیں, چونکہ یہ میرے عزیز ہیں, ٹائم تھا آپ کے پاس, یہ نہیں محسوس کریں گے. ہم دو ذمہ دار دو, ہم نے ایک دوسرے کو فون نہیں کیا کہ ہم پرسوں انشاءاللہ ملیں گے. آپ یہ سمبولک بات کر رہے ہیں, اوروں پہ بھی اپلائی ہوتی ہے, میں سمجھ رہا ہوں, یہ نہیں ضروری آپ اپنے لیے کہہ رہے ہیں, آپ سمبولک بات کر رہے ہیں. صاحب میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں, ہمیں کرنا چاہیے تھا. اصل میں پچھلے دنوں آیا ہوں واپس, میرے بردر ان لا کی ڈیتھ ہو گئی تھی 3 دن پہلے, اور میں آج بھی ادھر جانا تھا, ابھی 8 بجے میں نے وہاں جانا تھا. تو یہ سڈن ڈیتھ ہوئی ہے اس کی, ہارٹ اٹیک سے میر پور میں, تو پرسوں ہی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو وہ تھوڑا سا یہ بھی ایشو تھا بس, پر اینی وے انشاءاللہ جو ہے نا وہ رابطہ رہے گا. یہی کامیابی سر اس پروگرام کی, یہی کامیابی ہے کہ یہ دیکھیں یہ گیپ نیرو ہو رہا ہے. بالکل. دیکھیں جی, میں جو کہ میرے عزیز ہیں اور چھوٹے ہیں, میں اس لیے ایک تو تعزیت نہیں کر سکا, لیکن میرے چچا پچھلے مہینے فوت ہوئے, پہلے بھابھی چھوٹی, اس کے بعد چچا. تو ہم ایک دوسرے سے یہ نہیں کہ ہم سارے دکھی ہیں, یعنی دنیا کا سفر کر سکتا ہوں, نہ بھابھی کے وہاں جا سکا, نہ چچا کے, وہ آخری تھے ہمارے خاندان کے بڑے. تو میر صاحب, میں آج اپنی طرف سے بھی, شاہ صاحب کی طرف سے بھی آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں, اور جو آپ کا ہے نا حلقہ سیاست کانسٹیچوئنسی, ان کو یہ کہیں کہ تینوں بڑے جو ہیں پیپلز پارٹی کے, بھٹو صاحب, بیگم صاحبہ اور بے نظیر صاحبہ شہید, یہ سارے پریشان ہوں گے کہ میں نے کیا وراثت چھوڑی تھی کشمیر پر. تو اسے ابھی اٹس نیور لیٹ, کیونکہ آپ نے شروعات کی, آپ نے بڑی کنٹریبیوشن کی ہے جماعت کے لیے بھی. میں آپ کو کہوں کہ آپ نے جوڑا 2 اچھے کشمیریوں کو, جن پر کوئی ہم نہ شاہ صاحب پر کوئی آئے گا حرف, نہ مجھ پر کہ یہ 20,000 یہ مہینے کے 20,000 روپے ہم سے لیتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. تو 20,000 ہم نے دیے ہی ہوں گے, لیکن لیے بہت کم ہوں گے. تو اس لیے آپ نے ہمیں بھی اکٹھے کیا. لیکن میں علی رضا سید صاحب, میں شرمندہ ہوں, آپ کو تعزیت نہیں کر سکا. مجھے ابھی پروگرام سے پتا چلا کہ آپ کے ہاں تعزیت پہنچی. ہاں تعزیت ہے, اللہ ان کے درجات بلند کرے. اور میر صاحب, میرا آپ کو کیا کہتا ہوں, تمام مظلوم کشمیریوں کی طرف سے بہت بڑا سلام ہے کہ یو ڈیڈ اے مارولس جاب ٹوڈے, کیونکہ ہم نے جو چیزیں ڈسکس کی یہ شاید ہم کسی دوسرے پلیٹ فارم سے نہیں کرتے, اور نہ وہ ہم سے ایسے سوال پوچھتے. ان کو کشمیر کا پتہ نہیں, وہ پتہ نہیں کدھر ہمیں لے جاتے, کہتے اچھا جی یہ بتائیں ادھر کیا ہوا تھا. تو آپ چونکہ خود گھر کے بیدی ہیں, پھر پاکستان کی سیاست میں آپ کا ایک مقام ہے, اللہ تعالیٰ اس پہ برکت کرے, تو آپ ہمیں بھولیے گا نہیں. سر ہو ہی نہیں سکتا. جہاں اپنے قائد کی بات کروں گا کہ وہ خواب میں بھی کشمیر کے بارے میں, تو میں کیسے سر, ہمیں تو اپنے قائد کی باتیں, اپنے قائد کا جو ہے وہ ہڑتال کرنا, وہ کشمیر پہ سر پیپلز پارٹی بن گئی, اور کیا رہ گیا سر. میں تو رضا صاحب یہ کہتا ہوں, اکثر کہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر کسی نے 3 الفاظ میں کہنا ہے نا, شناختی کارڈ پہ نہیں ہوتا جائے پیدائش اور شناختی نشان اور پیشہ, جائے پیدائش ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی لاہور پنجاب. لوگ کہتے ہیں جی سندھ کی پارٹی, یہ پنجاب کی پارٹی, وہاں پہ بورن ہوئی ہے, اور اس کا جو ہے شناختی نشان جو ہے وہ کشمیر ہے, اور اس کا جو پیشہ ہے وہ جمہوریت ہے. تو یہ 3 چیزیں مور دین انف ہے پیپلز پارٹی کو کشمیر کے اس پہ قائم رہنے کے لیے. میں تو شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نیت سے میں پروگرام لے کے بیٹھا تھا, وہ آپ نے اور نذیر گیلانی صاحب نے اتنی بلیسنگ کی کہ وہ اس پہ, مطلب میں اسے پورا تو نہیں کہوں گا, لیکن اس کی طرف پیش قدمی ہوگی. اب آپ لوگ, مجھے پتا ہے کہ آپ آپس میں بات کریں گے, آپ اپنے اور جو ہے اس جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو آن بورڈ لیں گے, اور اس آن بورڈ لینے سے جب آپ لوگوں کی ایک طاقت بنے گی نا, تو سر آپ کو پھر OIC یا یورپین یونین کی طاقت جو ہے نا وہ اگنور نہیں کر سکے گی. پھر آپ کی طاقت کا نظارہ, وہ قوت جو ہوگی وہ کچھ اور ہوگی سر. پھر آپ کو ادھر والا کشمیری بھی کہے گا
کہ میرے نظیر اپنا وہاں کے گیلانی صاحب, وہاں کے یاسین صاحب, وہاں کے بلال صاحب, وہ سارے اکٹھے ادھر ہیں. وہ جب وہاں سے باہر سوچے گا, وہ کہے گا وہ تو اکٹھے ہیں, پھر انہیں یونائٹڈ نیشنز بھی اتنی اٹریکٹ نہیں کرے گی, یورپین یونین بھی اٹریکٹ نہیں کرے گی, UK بھی. آپ لوگوں کو دیکھیں گے وہ, پھر میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں, میں آپ سے بہت چھوٹا ہوں تجربے میں, ہر چیز میں, لیکن میں صرف یہی کہتا ہوں, یہاں پہ بھی مجھے کئی لوگوں نے گھسیڑنے کی کوشش کی, میں نے اپنے آپ کو بچایا. میں نے کہا پھر وہ گم ہونے سے بہتر ہے کہ ویٹ اینڈ سی. اور یہ میسج آج میرا پہنچ گیا, صحیح جگہ پہنچ گیا, مجھے لگتا ہے صحیح جگہ پہنچ گیا کہ میری دعا قبول ہو رہی ہے, اور آپ لوگوں نے اس کو سمجھا ہے, اور میرے خیال میں آپ اگلا سٹیپ ہے کہ اس پہ آپ عملی جامہ پہنائیں گے. یہ آپ انشاءاللہ. ابرار صاحب بہت شکریہ. آپ نے میں سمجھتا ہوں کہ جو کام کیا آج, جس طریقے سے آپ کر رہے ہیں, مجھے آپ کا اتنا زیادہ وہ نہیں تھا آپ کے بارے میں, لیکن ماشاءاللہ آپ میں جو انسانی وہ کیا کہتے ہیں ہمدردی ہے, اور کشمیری, آپ خود بھی کشمیری ہیں, کیونکہ آپ اپنے آپ کو پاکستانی ہیں لیکن کشمیری, آپ کشمیری بھی ہیں, تو آپ کے دل میں جو درد ہے, اس درد کی وجہ سے آپ نے سوچا, آپ نے یہ پروگرام کیا اس طریقے سے, اور یہ آئندہ بھی جاری رکھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرے گا کہ جو مظلوموں کی آواز ہے وہ سنی جائے گی, اور انشاءاللہ اس پہ جو ہے نا وہ گیلانی صاحب کے ساتھ تو میرا پہلے بھی رابطہ رہتا ہے, میں انشاءاللہ رابطے میں رہوں گا, تو ہم انشاءاللہ جو ہم کچھ کر سکتے وہ کریں گے, ضرور کریں گے. گو کہ رضا صاحب اتنے, یہ 2 گھنٹے کا پہلا پروگرام میرا ہوا ہے جو اتنا لمبا ہوا, اس سے لمبا میں نے پروگرام نہیں ابھی تک کیا, اور ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ بلا کی تشنگی رہ گئی ہے, بلا کی, ابھی بھی کچھ نہیں بات ہم نے کی. یقین کریں اس میں تشنگی رہے گی تو ہم کچھ کریں گے, اس کو ہم سمجھیں گے نا کہ ہو گیا ٹھیک ہے, ٹھنڈے پڑ جائیں گے, اس میں تشنگی رکھیں. آخری فیو لائنز میں, لاسٹ فیو لائنز میں آپ, میں گیلانی صاحب سے بعد میں میسج لوں گا, اپنا ایک میسج دے دیں. گو کہ یہ پورا پروگرام ہی میسج ہے, لیکن پھر بھی سم اپ کر کے اپنا کوئی میسج دے دیں سر. دیکھیں میرا تو میسج ایک ہی ہے کہ ہمیں ان بہن بھائیوں کی طرف دیکھنا ہوگا, ہمیں اپنے ان شہداء کی طرف دیکھنا ہوگا, اور ان کو اگر ہم سامنے رکھیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی انا اور اپنی جو میں اس کو ختم کر کے ہمیں آپس میں یونٹی پیدا کرنی ہوگی, اور یہی ایک راستہ ہے ہمیں آگے بڑھنے کا, یہی راستہ ہے منزل تک پہنچنے کا. اگر یونٹی ہم میں نہیں ہوگی تو ہم آگے نہیں بڑھ سکیں, ہم اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکیں. تو پلیز جو ہے نا ایک دوسرے سے, بے شک اختلاف بھی ہو, کچھ بھی ہو, کئی چیزوں پہ اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن اپنے آپ کو یونٹی جو ہے نا اس میں رکھیں. بالکل کامن ایجنڈا تو کشمیر ہے, اپنے اختلافات واقعی ہوتے ہیں. جی گیلانی صاحب آپ سم اپ کریں سر, اور وتھ دس ہوپ کہ میں کروں گا پروگرام, وہ جو جیسے رضا صاحب نے کہا, بالکل میں ایک نہیں کئی پروگرام کروں گا تاکہ اس کو بڑھائیں. آج آپ دونوں شخصیات سے بیٹھے ہیں, کل میں 2 سائملٹینیسلی پروگرام کروں کہ 3 بندے میں اس پہ میکسیمم لے سکتا ہوں, تو میں 3 بندوں کو آپ کی وساطت سے, آپ کے پلیٹ فارم سے, یونائٹڈ پلیٹ فارم سے, آپ بے شک آج 2 ہیں, کل صرف 3 ہو جائیں, ضروری نہیں ہے کہ 20 ہو جائیں, ایک دم کوالٹی لے آئیں, کوانٹیٹی نہ بھی ہو. آپ آخری سم اپ کریں سر. میر صاحب سم اپ تو یہ ہے کہ 47 سے لے کر 96 سے لے کر 90 اور 90 سے لے کر 5 اگست 2019 کو جو صورتحال تھی وہ اب نہیں ہے. یعنی جو ہتھیار آپ کو اس سے پہلے استعمال کرنے تھے, اب برف پڑی ہے, اب ہم نے برف کے لیے لباس تیار کرنا اور ہندوستان کو ڈفرنٹ انداز سے اب ٹیک آن کرنا ہے. یعنی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ 5 اگست 2019 کو ہوا کیا, باقی چھوڑیں آپ, یہ جو ہوا اس کا توڑ آپ کے پاس ہے, اگر نہیں ہے تو کیسے توڑ نکالا جائے. تو ہندوستان کی جو کوئی بھی حرکت کشمیر میں ہے اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے اقوام عالم کے نظر میں اور کسی کی بھی نظر میں. تو جیسے شاہ صاحب نے کہا اتحاد بڑا ضروری ہے, جن کشمیریوں کو اتحاد کی آج تک ضرورت محسوس نہیں ہوئی ان کو اسے ٹرائی کرنا چاہیے.
گیلانی उनको صاحب میں یہ پلیز کیری آن رکھیں, مجھے میں درمیان میں کئی دفعہ یہ سوال میرے ذہن میں آ رہا تھا لیکن ابھی مجھے یہ نہ ہو کہ بھول جاؤں. یہ لازمی سر بنتا ہے, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ سوچنا پڑے گا کہ کیا اب جو برف پڑ گئی ہے یہ اب کس لیول پہ, کیا انڈیا نے مختلف ملکوں کی اکانومی میں جا کے اپنا اثر رسوخ کر لیا, یہ وجہ ہے کہ ان کی اکانومی پھر خطرے میں پڑ جاتی ہے, جیسے یو اے ای میں امریکہ میں بڑے سارے وہ بزنس چلے گئے اس کے. میر صاحب ہم دونوں ہمارا تاریخ کے اس دور سے تعلق ہے, ہم نے عربوں کو ہاتھ پھیلاتے ہوئے دیکھا ہے حاجیوں کے سامنے. یہ لائن میں لگے ہوتے تھے کہ قربانی ہوگی, میر صاحب قربانی کرے گا اور مجھے دو چار پیس زیادہ ملیں گے قربانی کے. اب تو وہ قربانی کا گوشت مطلب دیکھنا بھی نہیں چاہتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم عربز کو چیلنج نہیں کر سکتے, یہ نہیں ہے کہ ہم عربز کو یہ نہیں کہ شرم نہیں دلا سکتے. دنیا کا کوئی انسان دوسری ماں کی بے حرمتی پر کمپرومائز نہیں کرے گا. یعنی امریکن لا میں, ملٹری لا میں ریپ پر پھانسی ہوئی ہے ایک فوجی کی 17 سینچری میں. تو اب تو چونکہ لوگ بات یہ ہے کہ کوئی ہندوستان میں دیکھیں جی, کشمیری ہندوستان کے خلاف, پاکستان ہندوستان کے خلاف, ابرار میر ہندوستان کے خلاف, رضا علی سید بھی, نذیر گیلانی بھی, ہم نے یہ سوچ رہے ہیں یہ سارا کچھ ہمارے حق میں ہوتے ہوئے ہم کہاں پر غلطی کر رہے ہیں, کیپٹلائز نہیں کر رہے اس کو. 1 لاکھ کشمیری نوجوان ہندوستان نے قتل کیے, شہید کیے. کیا ہم نے پہلی دفعہ اقوام متحدہ کی رپورٹ نے کہا کہ ان کو تاوان ادا کریں اور کمپنسیشن ادا کریں؟ ہم نے وہ یہ تو یو این نے لکھا, آپ نے بھی بات نہیں کی, علی رضا نے بھی نہیں کی, میں نے بھی نہیں کی, نہ اسلام آباد میں کسی نے کی, نہ عمران صاحب نے کی, نہ فاروق حیدر صاحب نے کی. بات یہ کہ ہم وہ پتہ نہیں ہمارا کوئی والی وارث ہی نہیں ہے. اچھا, بڑا ہائپوتھیٹیکل سا کوشچن ہے گیلانی صاحب, پلیز میں ذہن میں آ گئے جواب دیں. کشمیر کی اس وقت آبادی کتنی ہے سر, مقبوضہ کشمیر میں؟ دیکھیں جی, ہاں رفلی اس پار کی کہہ رہے ہیں کہ آپ دونوں اس پار کی مقبوضہ کشمیر کی. میں ایک سجیشن, میرے ہائپوتھیٹیکل سجیشن ہے, لیکن وہ اس دینے کے لیے مجھے فگر ایسے رفلی بتائیں. مطلب مجھے لیٹسٹ سینسس کا یہ نہیں پتا ہے, لیکن کروڑ کے قریب لوگ ہم ہیں. اچھا چلے کروڑ ہے. پاکستان نے افغانستان کے ریفیوجیز کو بھی اکوموڈیٹ کیا, اب تو کافی حد تک ریلیکس بھی ہو گئے. تو کیا اگر زمین کا مسئلہ نہیں ہے تو وہاں کے سارے کشمیری آ جائیں آزاد کشمیر میں اور دے دیں اس زمین کو, جائے جہنم میں انڈیا, تو وہ اکوموڈیٹ نہیں ہو سکیں گے؟ اس کا نام بھی تو کشمیر ہوگا نا, وہاں علیحدہ اسٹیٹ بنا لیں اپنا. ابرار صاحب اس کو ریورس کریں. پاکستان میں 25 نہیں پاکستان میں 25 لاکھ مہاجر ہیں, 25 لاکھ, ٹھیک 25 لاکھ. وہ پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں بھی ووٹ دیتے ہیں, صوبائی اسمبلی پروونشل میں بھی, اور آزاد کشمیر کی 12 سیٹوں پر بھی ووٹ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کے لیے اقوام متحدہ نے انڈیا کو کہا ہے کہ دن مقرر کرو تاکہ یہ لوگ آئیں اپنے اپنے گھروں پر. پاکستان دینا دھمکی جی یہ 25 لاکھ آ رہے ہیں کل, ہندو کہاں سے آئیں گے؟ پھر پاکستان یو این کو لکھے کہ یہ 25 لاکھ ہیں, آپ کی فلاں قرارداد میں ان کا رائٹ ٹو ریٹرن جو ہے پروٹیکٹڈ ہے, یہ واپس جانا چاہتے ہیں. یہ تو بڑا زبردست جواب دیا آپ نے, اس پہ تو کبھی روشنی نہیں پڑی. یہ تو آج پاکستان یو این کو لکھے نا کہ جی 2.5 ملین کشمیری ریفیوجیز ہیں جو ہمارے 4 صوبوں میں ہیں, وہ ہماری نیشنل اسمبلی میں بھی ووٹ دیتے ہیں, صوبائی میں بھی, لیکن ان کی 12 سیٹیں آزاد کشمیر میں, وہ واپس آنا, جو ان کو آپ نے پروٹیکٹ کیا رائٹ آف ریٹرن, تو وہ رائٹ آف ریٹرن استعمال کرنا چاہتے ہیں. آپ بتائیں کس دن وہ بارڈر کراس کریں؟ 25 لاکھ کشمیری جب داخل ہوگا تو مہاراشٹر کا کوئی آدمی ہمت کرے گا کشمیر میں آ کر زمین خریدنے کی؟ نہیں تو وہ کدھر سے داخل ہوگا؟ وہ وہاں تو لائن آف کنٹرول پہ سے نہیں جانے دیتے, تو کس راستے سے جائیں گے؟ جب 25 لاکھ چلیں گے تو لائن آف کنٹرول کو دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی ہے. پاکستان نوٹس دے دے نا یو این کو کہ یہ جانا چاہتے ہیں. 25 لاکھ کو آپ کیا گولیاں چلائیں گے ان پر؟ سر ان پہ کیوں نہیں آپ شدو مت سے بات کیوں نہیں اٹھاتے آپ؟ تو مطلب اس کو تو اتنا شور کر کے کریں کہ مویلا پڑ جائے.
मीर साहब, आप अली रजा सईद साहब से पूछें कि कश्मीर मारा गया ही है, अपना हथियार घर छोड़कर आया और वैसे ही निकला लड़ने। वो जंगल में आया है लेकिन बंदूक घर छोड़ आया। हमने बंदूक नहीं उठाई, कारतूस पड़ गया, वो आसाइश में पड़ गई, जो वैली वाले पाकिस्तान में आसाइश में पड़ गए, इसलिए वो कोई इतना नहीं अपने लिए उनको पता ही नहीं है दे हैव ए राइट टू रिटर्न। उन बेचारों को अपने हुकूक का यूएन ने जो दिए वो पता ही नहीं है। तो वो तो आसाइश में पड़ गया ना सर, वो आसाइश में पड़ गया। हाँ जी, वरना देखे ना जो तकलीफ में होगा वो रास्ता निकालेगा अपना। जी रजा साहब। इब्राहिम मीर साहब, यहाँ कर्फ्यू थोड़ी देर में, घंटे तक कर्फ्यू शुरू हो जाएगा, आधे घंटे बाद, तो मुझे निकलना भी होगा। मैं ऑफिस में ही बैठा हूं। सर मैं तो वो आखिरी ले रहा था, 2 सवाल आ गए। तो बहुत शुक्रिया आप दोनों शख्सियात का, इस उम्मीद के साथ कि आज जो बातें हुई हैं वो देखने सुनने वालों को भी समझ आएंगी, और 2-3 बातों पे मैं इस पे 3-4 दिन में खबर आएगी बहुत बड़ी, आप देखिएगा। लेकिन मैंने आप दोनों से यही सुनना है कुछ अरसे बाद, और आपके पीछे रहना है इस चीज में कि आपने वो प्लेटफॉर्म के लिए कुछ क्या स्टेप लिए हैं, क्या लिए हैं। ज़ाहिर है एक दिन में तो नहीं बनता, लेकिन मैंने आपकी प्रोग्रेस से के लिए मैंने आपको छोटा मोटा तंग लाजमी करना है। जी आप लोग अपना बहुत ख्याल रखें। इंशाल्लाह कश्मीर आज़ाद होगा, हक़ खुदरादियत, प्लेबिसाइट, सारा रायशुमारी का हक उन्हें मिलेगा। खून जो लग जाए जिस तहरीक को, वो रंग लाती है। रानी साहब आपका भी, डॉक्टर साहब आपका भी, रजा साहब बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द मुलाकात होगी। अल्लाह बहुत शुक्रिया, आपसे शुक्रिया। और मैं कश्मीर का आपसे इजाजत है, लेकिन मैं लोगों के लिए कश्मीर का एक करियो मंजिर जिगरा वो लगा लूँ। ठीक है जी, थैंक यू सर, थैंक यू, अल्लाह हाफिज सर, अल्लाह हाफिज। अच्छा जी, पहले मैं ये लोड गिलानी साहब इसका कम कर लूँ, शायद आपकी होते हुए चल जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि बड़ा दिल दुखता है जी वो सुन के। ऐसे दिल करता है कि फौरन जो है ना, मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन। क्या बात है, अल्लाह अकबर। कश्मीर की माए बहनें क्या कब आज़ादी का सूरज वो देखेंगे। अच्छा वो ये हो सकता है, ये अभी आप ऑन एयर ही हैं? जी जी अभी लाइव है सर, ये मैं चलाने लगा हूँ, अगर चल जाए तो अल्लाह करे। तेरी बहारों में फिर मुस्कुराएंगे।
शरारों से तुझको छुड़ाएंगे एक दिन, जहां दे हक के लिए कर रहे हैं तैयारी, जहां दे हक के लिए कर रहे हैं तैयारी, दिखाएंगे सब दुश्मन को शान कहारी, दिखाएंगे सब दुश्मन को शान कहारी। जी, ये गिलानी साहब थी, लेकिन मैं एक आखिरी एक पीस अगर दोबारा चल जाए, पहले नहीं चला तो जी एक बार बार वो देखने को दिल करता है जी, उससे एक जज्बा जागता है जो शहीद ये जुल्फिकार आपने जी। बड़ा मैं आज ये बड़ा लाइव है कमाल सर, का। अभी अच्छा अभी लाइव है, मैं ऑफलाइन आपसे बात कुछ करूंगा सर, ये मैं थोड़ा सा चला दूं। लानी साहब, भट्टो साहब की वो जो बातें हैं वो मतलब ऐसा जज्बा जागता है कि बंदा कहता है कि फौरन उड़ के ना उस पार चला जाए और उनकी अपने कश्मीरियों के लिए वो बात करे कि बस उनका होपफुली ये होगी, ये चीज है। और ख्वाब में भी क्या क्या लीडर ने क्या बात की जी, कि ख्वाब में भी मैं वो नहीं सोच सकता। देखो अभी ये आ जाए, अल्लाह करे जी। अच्छा जी, होती है, लेकिन कश्मीर के मुज़ाकरात में मैं अपनी नींद में भी गलती नहीं कर सकता हूं। तारीख का फैसला है, ये मेरा फैसला नहीं है कि ऐसे मसाइल, आजादी के मसाइल, हक के खुदराजियत के मसाइल, ये मसाइल अवाम करती, अवाम से होते हैं। ये फैसले मेरे गरीबों, ये फैसले आपके हाथों में है। मेरे मजदूर भाइयों, मेरे मेहनत का शवाम, मेरे बुजुर्ग दोस्तों, ये फैसले न जुल्फिकार अली भुट्टो को करने पड़ेंगे, न इंदिरा गांधी को करने पड़ेंगे। ये फैसले न पंडित को करने पड़ेंगे, न सरदार को करने पड़ेंगे, न साहब को करने पड़ेंगे, न शेख को करने। ये फैसले पाकिस्तान और कश्मीर के गरीब अवाम को, गयूर अवाम को, बहादुर अवाम को फैसले करने पड़ेंगे।